अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। हुकूमत ने बिलाखिर मौलाना फजलुर रहमान से मुज़ाकरात का फैसला कर लिया, मगर मौलाना फजलुर रहमान ने साफ कह दिया है कि इस्तीफे से पहले, वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्तीफे से पहले कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते। साथ ही नून लीग ने भी फौरी नए इंतखाबात कराने का मुतालबा कर दिया और इस मुतालबे पर पीपल्स पार्टी भी साथ खड़ी हो गई है। हुकूमत आज़ादी मार्च से कैसे निपटेगी ये मामला आज वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी के इजलास में ज़ेर गौर आया। जियो न्यूज़ के ज़राए के मुताबिक आज़ादी मार्च के सियासी हल के लिए वज़ीर आज़म ने परवेज़ खटक को जिम्मेदारी सौंप दी है और हिदायत की है कि परवेज़ खटक कमेटी कायम करें और इस कमेटी के अरकान का चुनाव भी परवेज़ खटक अपनी मर्जी से करें। ये कमेटी 4 रुकनी होगी और इसमें चारों सूबों की नुमाइंदगी होगी। मुज़ाकराती कमेटी के नामों को आज रात हतमी शक्ल दे दी जाएगी। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी दूसरी अपोजिशन जमातों से भी राब्ते करेगी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि JUIF के साथ सियासी हल के लिए मुज़ाकरात करने में कोई हर्ज नहीं। हुकूमत मौलाना फजलुर रहमान से मुज़ाकरात करना चाह रही है, मगर मौलाना फजलुर रहमान ने मुज़ाकरात से पहले इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। नून लीग और पीपल्स पार्टी भी यही मुतालबा कर रही है। अब से 5 साल पहले इमरान खान यही बात करते थे कि पहले नवाज शरीफ शहबाज शरीफ इस्तीफा दें, फिर 2016 में भी ये मुतालबा करते थे। अब यही मुतालबा अपोजिशन जमातों की तरफ से सामने आ रहा है। का इजलास खत्म हुआ है, परवेज़ खटक ने एक कमेटी बनाई है जो आपसे मुज़ाकरात करेगी। अगर वो कमेटी आपके पास हमें इसका कोई इल्म नहीं है, नहीं हमारे साथ कोई राब्ता है, लेकिन मुज़ाकरात से पहले इस्तीफ़ा ज़रूरी होगा ताकि इस्तीफ़े के बाद की सूरत हाल पर मुज़ाकरात किए जा सकें। इस्तीफ़े पर कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते। मुस्लिम लीग नून इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हर एहतजाजी तहरीक में हरावल दस्ता होगी, क्योंकि हम समझते हैं कि इस हुकूमत को घर भेजना पाकिस्तान बचाने के बराबर है और हम फौरी तौर पे नए इंतखाबात का मुतालबा करते हैं। जहाँ तक मौलाना साहब की आज़ादी मार्च की ये डिमांड है कि इमरान खान को जाना पड़ेगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले फैसला भी किया है कि हमारे कारकुनों और देदार मौलाना साहब के साथ देंगे। तमाम जमातें ये चाह रही हैं कि हुकूमत को घर भेजा जाए, नए इंतखाबात कराए जाएं। अब हुकूमत के लिए सूरत हाल मुश्किल हो रही है। साथ ही आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने धरना रोकने की दरख्वास्तें निपटा दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार से पूछा कि आपकी इस्तदा क्या है इस दरख्वास्त में, जिस पर दरख्वास्त गुजार ने अदालत को बताया कि मौलाना फजलुर रहमान ने अक्टूबर में हुकूमत के खिलाफ आज़ादी मार्च का ऐलान कर रखा है। इस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि क्या आप ये कहना चाहते हैं कि उन्हें एहतजाज करने का हक हासिल नहीं। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज का हक है, लेकिन जमहूरी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का हक नहीं है। इस पर चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि एहतजाज किसी भी शहरी का बुनियादी हक है, इसे ख़त्म नहीं किया जा सकता। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मजीद कहा कि दुनिया में कोई अदालत एहतजाज का हक ख़त्म नहीं कर सकती। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार ने कहा कि ये अदालत तहरीक इंसाफ के मुमकिना लॉकडाउन के खिलाफ फैसला दे चुकी है कि एहतजाज करने वालों को रियासत मुखालिफ सरगर्मियों की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ये तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसला आ चुका है माजी में। इस पर जस्टिस अतर मिनल्लाह ने कहा कि तहरीक इंसाफ को भी इस अदालत ने एहतजाज का हक दिया था। एहतजाज करने और एहतजाज ना करने वाले तमाम अफराद के हुकूक का ख्याल रखा जाएगा। अदालत ने हुक्म दिया कि इस्लामाबाद की इंतजामिया धरने की इजाज़त से मुताल्लिक मौलाना फजलुर रहमान की दरख्वास्त को कानून के मुताबिक निपटाए। इंतजामिया एहतजाज करने और ना करने वालों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे, क्योंकि शहरियों के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। अदालत ने दरख्वास्त गुजार से पूछा कि आप हुकूमत की तरफ से पेश हुए हैं, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि मैं आम शहरी के तौर पर पेश हुआ हूँ। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि आपके दलाइल से तो लग रहा है कि आप हुकूमत की तरफ से पेश हुए हैं। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि बादियों नज़र में हुकूमत मुखालिफ एहतजाज करने वालों की नीयत ठीक नहीं है। चीफ जस्टिस ने धरना रोकने के खिलाफ दोनों दरख्वास्तें निपटाते हुए कहा कि एहतजाज की इजाज़त के लिए इंतजामिया को दी गई दरख्वास्त पर भी हुकूमत ने ही फैसला करना है। आज़ादी मार्च के हवाले से मौलाना फजलुर रहमान हद दर्जा मुश्तइल और मामूल से ज़्यादा मुतमईन हैं। उनके मूड और उनकी गुफ्तगू बता रही है कि मौलाना फजलुर रहमान 27 तारीख को इस्लामाबाद आने से किसी सूरत फ़िलहाल बाज नहीं आ रहे हैं, मगर शेख रशीद जिन राब्तों का जिक्र कर रहे हैं, अगर वो नतीजा खेज हुए तो धरना मार्च में बदल सकता है। ये बातें की हैं सीनियर सहाफ़ी सलीम साफ़ी ने मौलाना फजलुर रहमान से गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात के बाद। मौलाना से उनकी और क्या बात हुई उनसे पूछेंगे, मगर वज़ीर आज़म ने परवेज़ खटक को क्या टास्क दिया है वो परवेज़ खटक से पूछेंगे। वज़ीर दिफा परवेज़ खटक हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया परवेज़ खटक साहब। सलीम साफ़ी भी हमारे साथ मौजूद है। साफ़ी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। खटक साहब एग्जैक्टली क्या टास्क दिया है, कौन कौन आपकी कमेटी में होगा, क्या करने जा रहे हैं आप?
دیکھیں آپ سب کو پتہ ہے جو اتنا شور مچ رہا ہے، مولانا صاحب آ رہے ہیں اور پھر اپوزیشن مل کے آ رہے ہیں، تو اس کے لیے ایک کمیٹی بنائے گی، کیونکہ ہم بھی ایک سیاسی لوگ ہیں اور جمہوریت کے حامی ہیں، تو اس سوچ پہ ایک کمیٹی بنی ہے کہ ہم ان کو آفر کریں گا، جا کے میں خود ان کے رابطہ کروں گا کہ ہم آ کے بات کریں گے۔ آج کل ملک کے حالات ایسے نہیں ہیں کہ یہ کسی اور طرف چل پڑیں، تو یہی مین وجہ یہی ہے کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں اور ہمارے دروازے کھل رہے ہیں ان کے ساتھ۔ تو یہ کمیٹی بنانے اور مولانا سے بات کرنے کا آئیڈیا آپ کا ہے یا وزیر اعظم عمران خان کا ہے؟ یہ وزیر اعظم کا آئیڈیا ہے، کیونکہ بہت بزی تھے ہم، اس میں یہ 2-3 وزٹس تھے تو ٹائم نہیں مل سکتا، لیکن یہ پہلے بن جاتی، لیکن چونکہ دیر آمد درست آمد ہم ریکویسٹ کریں گے۔ دیکھیں اگر جیسے پی ٹی آئی نے یہاں پر دھرنا دیا تھا تو اس کے پیچھے کوئی ایجنڈا تھا کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی اور کئی چیزیں، اور پھر جب ہم نے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا تھا وہ بھی کیونکہ وہ جو بار پراپرٹیز کا آیا تھا اس کے بارے میں، تو میں ان سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کوئی اگر ان کا کوئی ایجنڈا ہے، کوئی ایسی پوائنٹ ہے جس کو سالو کرنا ہے، ایشوز ہے اس کا حل نکالنا ہے، تو بالکل بات ہو سکتی ہے، ہر وقت جمہوریت میں ہر وقت بات ہو سکتی ہے، لیکن اگر ایجنڈا ہی کوئی ایسا ہو جس پہ صرف اور صرف تحریک انصاف کو گرانا ہو، عمران خان کو ہٹانا ہو، تو وہ پھر بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اچھا، مگر مولانا کا تو اسٹیٹمنٹ آ گیا کہ مذاکرات اس بات پر ہو سکتے ہیں کہ استعفے کے بعد کی صورتحال کیا ہوگی۔ استعفے پر مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہے وہ، پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے وہ۔ نہیں، یہ ایسی بات تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا، الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اور اس کو اس طرح کوئی ہٹا نہیں سکتا، نہ کوئی ہٹے گا۔ یہ جو پہلے کمیٹی بنی تھی ہماری جو ریگنگ والی، اس کے میں چیئرمین ہوں، میٹنگز کی ہم نے، کوئی انہوں نے وہاں پر ثبوت پیش نہیں کیا کہ فلانی جگہ ریگنگ ہوئی یا کوئی ثبوت لائے، کوئی بات لائے تو بندہ آگے بات کرے۔ اگر ویسی میں شور مچانا شروع کرنے کے بعد جب تک یہ نہیں ہٹے گا تو میں بات نہیں کروں گا، پھر تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ درست ہے، اس مگر طرح تو اگر ملک نہیں چل سکتے ہیں۔ نہیں تو اگر مولانا نہیں مان رہے بات کرنے کے لیے تو پھر آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ کیسے بات کو آگے بڑھائیں گے اگر وہ آپ سے نہیں ملنے کے لیے تیار ہوتے؟ ان کا تو ہے پروگرام آنے کا یا جو بھی ہے، احتجاج کرنا ہے، دھرنا دینا ہے، وہ اپنا کام کرتے رہیں گے۔ ہم نے گورنمنٹ نے اپنی پلاننگ کرنی ہے کہ پولیٹیکلی کیسے ڈیل کیا جا سکتا ہے۔ باقی احتجاج کرنا یہ تو سب کا حق ہے، لیکن احتجاج کے پیچھے کوئی ایجنڈا تو ہونا چاہیے نا، بغیر کسی کے ایجنڈے کے کہ ایک ہی پوائنٹ ایجنڈا ہو کہ بھائی اس کو ہٹا دو تب بات بنے گی۔ اس طرح نہیں ہوتا کہیں دنیا میں، جہاں پر ڈکٹیٹرشپ ہے وہاں پر بھی نہیں ہوتا۔ جمہوریت میں کس طرح آپ یہ ڈیمانڈ کر سکتے ہیں؟ ہے دنیا میں ایک ملک پاکستان، جمہوریت ہے وہاں پر ایک جماعت تحریک انصاف جس کے سربراہ عمران خان، انہوں نے 2014 میں کیا تھا یہ مطالبہ، مگر آپ کو کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی، پیپلز پارٹی، نون لیگ سب مولانا کے ساتھ ہے، تو ان سے بھی رابطے کا ٹاسک دیا ہے وزیر اعظم نے؟ بالکل، ہم رابطہ ANP سے بھی رابطہ کریں گے، پیپلز پارٹی سے بھی کریں گے، مسلم لیگ نون سے بھی کریں گے، جو ایسے اور جو PTM ہے اس سے بھی رابطہ کریں۔ کل بھی ہماری ملاقات ہے ان سے، تو ہم سب سے رابطہ کریں گے کہ آئیں میز پر بیٹھیں کہ کوئی مسئلے ہیں، کوئی پریشانی ہے تو آ کے اس پہ بات کر کے اس کو حل کریں۔ اب لڑائی جھگڑے سے تو ملک کو ہی نقصان ہوگا۔ اگر یہ پاکستانی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں تو میرا خیال نہیں ہے کہ ان کو ایسے حالات میں پاکستان کے خلاف اتنا بڑا جو ہمارا ہندوستان کے ساتھ اس وقت کشمیر کا جھگڑا ہے، تو یہ تو ایسے لگتا ہے ایجنڈا کسی اور کا ہے۔ اگر کوئی ایشوز ہیں تو ہم تیار ہیں بات کرنے کو۔ تو خیر صاحب، آپ ظاہر خود ایک سینئر سیاستدان ہیں، 5 سال آپ نے خیبر پختونخوا میں حکومت سیاسی کمپرومائزز کے ذریعے اپنی سیاسی سمجھ بوجھ کے تحت چلائی ہے، لوگوں کو منا کے ایڈجسٹ کر کے، تو ایگزیکٹلی مینڈیٹ کیا ہے وزیر اعظم کا آپ کے پاس؟ ساری جماعتوں کو منانے کا، سمجھانے کا کیا مینڈیٹ دیا ہے وزیر اعظم نے کہ وہ اسلام آباد نہ آئیں؟ نہیں، آنے جانے کی نہیں کہا، سب سے مجھے ایجنڈا دیا گیا کہ سب سے بات کریں، ایشو کیا ہے، کس چیز پہ بات کرنی ہے، کہاں پر یہ ہمیں کوئی ایڈوائز دینا چاہتے ہیں، کوئی بات کرنا چاہتے ہیں، تو ہم تیار ہیں اس ایشوز پہ بات کرنے کے کہ کہاں پہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیز غلط ہے تو ہمارے سامنے لائے تاکہ ہم آگے اس کو بات کریں۔ مطلب کوئی ایسی نوبت آ سکتی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان خود مولانا سے بات کر لیں اس حوالے سے؟ لیکن جب بات چلے گی اس کے بعد راستہ نکلے گا کہ کیا ہو سکتا ہے۔ اگر اس کے پاس کوئی اچھی باتیں ہیں، کوئی ملک کی بہتری کے لیے ہے، تو ڈیفینیٹلی عمران خان تو کوئی کسی دشمنی نہیں کرتا، بات تو سب کا کرے گا اگر کوئی پاکستان کی خاطر کوئی بات ہوگی۔ تو کل آپ کی پہلی میٹنگ یا رابطہ ہوگا اس حوالے سے میٹنگ کے لیے کل؟
نہیں ابھی میں کر رہا ہوں انشاءاللہ. ہاں کچھ تھوڑے بہت رابطے ہوئے. کل ہمارا یہ پی ٹی ایم کے ساتھ ہماری میٹنگ ہے کیونکہ وہ بھی ایک پارٹی ہے اور بہت گورنمنٹ اور ان کے آپس میں بڑے وہ تھے, تو ہم ان سے بات کریں کہ وہ بھی نیشنل ایجنڈے پہ آ جائے پاکستان کے اندر. ہم ان کے ہر سپورٹ کو تیار ہے. اگر ان کا ایجنڈا پاکستان ہے تو ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. بہت شکریہ. پرویز خٹک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سلیم صافی صاحب کل مولانا فضل الرحمان سے ملے ہیں. صافی صاحب, آپ نے جو موڈ بیان کیا جو کہ ہم نے عوام کے سامنے رکھا, اس کے بعد کوئی مذاکرات ہو جائے, معاملات طے پا جائے, اس موڈ میں ہے مولانا؟ نہیں, یہ جو حکومتی کمیٹی بنائی ہے پرویز خٹک صاحب کی سربراہی میں, اس سے تو میرے خیال میں مولانا صاحب کے یا مذاکرات ہوں گے ہی نہیں, اور اگر سماجی تعلق سے مجبور ہو کے مولانا ان سے مل بھی لے تو ان مذاکرات کا کوئی نتیجہ ہی نہیں نکل سکتا, کیونکہ جو مولانا کے مطالبات ہیں وہ اس طرح کے لوگ حل نہیں کر سکتے. خود ابھی تو میرے خیال میں پہلے تو مذاکرات ہونے چاہیے پرویز خٹک صاحب اور عمران خان کے مابین بھی. آپ جانتے ہیں کہ پرویز خٹک صاحب کو کڈے لائن لگایا گیا ہے. جو ان کے پرنسپل سیکٹری ہیں اعظم خان صاحب, وہ ان کے شدید ترین مخالف ہیں اور ان کو ان کے قریب آنے نہیں دیتے. ان کو وزیر اعلیٰ نہیں بنایا گیا, پھر ان کو کڈے لائن کی منسٹری دے دی گئی ہے. اور اس سے بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ شاید عمران خان صاحب خود بھی سنجیدہ نہیں ہے, کیونکہ لوگ جانتے ہیں کہ بھئی ان کے بعد اگر کوئی ان کی پارٹی میں اہم ہے اور جو اس طرح کی ڈیلنگ کرتے ہیں سنجیدہ, وہ جہانگیر ترین صاحب ہے. اختر مینگر صاحب کے ساتھ ڈیلنگ ان کی ذمہ داری ہے, ایم کیو ایم کے ساتھ ان کی ذمہ داری ہے, پارٹی وہ چلا رہے ہیں, کیبنٹ کو عملاً وہ چلاتے ہیں. تو اس سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ خود عمران خان صاحب بھی سنجیدہ نہیں ہے. دوسرا, مولانا صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس حکومت کو مانتے ہی نہیں ہیں, اس کی حیثیت کو تسلیم نہیں کرتے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کمیٹی کے ساتھ یا ان کے مذاکرات ہو جائیں گے. اگر ہو بھی گئے تو صرف فارمیلٹی ہوگی. ایک سماجی تعلق ہے, خصوصاً مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھائی عطا الرحمان صاحب اور پرویز خٹک صاحب کی ذاتی یاری ہیں, لیکن مجھے کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ اس کمیٹی کے ذریعے مولانا صاحب پیچھے ہٹنے پہ آمادہ ہو جائیں گے. حضرت تو شیخ رشید صاحب نے کہا تھا کہ جنہیں مذاکرات کرنے ہوتے ہیں وہ مولانا سے رابطے میں ہیں. اب آپ نے جو ملاقات کی ہے مولانا سے کل, اس کے بعد جو آپ نے ٹویٹ کی ہے اس میں آپ نے لکھا کہ 27 تاریخ کو اسلام آباد آنے سے مولانا کسی طور باز نہیں آئیں گے. تاہم شیخ رشید جن رابطوں کا ذکر کر رہے ہیں اگر وہ نتیجہ خیز ثابت ہوئے تو پھر دھرنا مارچ میں بدل سکتا ہے. حضرت تو کہاں پہنچا ہے وہ معاملہ؟ بات ہوئی مولانا سے کہ شیخ رشید صاحب جن طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ کہاں بات پہنچی؟ جی دیکھیں, شیخ رشید صاحب جن کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو ان حلقوں کی طرف سے آج سے نہیں بلکہ پچھلے تقریباً 1.25 مہینے سے ان کے ساتھ رابطے, پہلے ایک سطح پہ, پھر دوسری سطح پہ, اور پھر بڑے ٹاپ کے سطح پہ ان کے ساتھ رابطے ہوئے ہیں, ملاقاتیں ہوئی ہیں. تو میں اس لیے بھی کہتا ہوں کہ وہ شیخ رشید صاحب جہاں اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر وہاں کے ملاقاتوں کے بعد بھی اور اعلیٰ ترین سطح پہ بھی رابطوں کے بعد بھی اگر مولانا ڈٹرمن ہے تو انہیں پھر پرویز خٹک صاحب جیسے بے اختیار آدمی جن کو خود عمران خان صاحب نے کڈے لائن لگایا ہے, وہ کیسے ان کو منا سکتے ہیں؟ اور ان جو شیخ رشید صاحب جہاں اشارہ کر رہے ہیں ان رابطوں کے بعد نہ صرف یہ کہ مولانا صاحب نے اپنا ارادہ نہیں بدلا, اپنے پروگرام میں کوئی تغیر نہیں لائے, بلکہ اس کے بعد وہ مزید ڈٹرمن اور مزید ان کے لہجے میں سختی نظر آ رہی ہے. پھر ایگزیکٹلی حاصل کیا کریں گے اگر اس سے بھی, ان رابطوں سے بھی اگر سختی آ گئی؟ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ بھائی دھرنے سے حکومتیں نہیں جاتی, 4 مہینے ہم نے دھرنا دیا ہے, ہم سے پوچھ لیں, ہمارا تجربہ ہے کہ دھرنے سے حکومتیں نہیں جاتی. تو پھر مولانا کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں اگر ان رابطوں سے بھی وہ اور سخت ہو گیا ان کا موقف؟ دیکھیں, ایک تو مولانا صاحب کا تجزیہ یہ ہے, اور میرے خیال میں وہ تجزیہ صحیح ہے, کہ ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے. مثلاً پچھلے جو سوا سال کی جو پوزیشن تھی, مولانا یہ سمجھتے تھے کہ جی بلوچستان اور خیبر پختونخوا ان کے حصے میں آنے تھے, وہ ٹھیک سمجھتے تھے, غلط, وہ ان کے حصے میں نہیں آئے, ان کا اقتدار میں کوئی حصہ نہیں ہے, اور اسی لیے وہ پہلے دن سے اسمبلیوں میں جانے کے حق میں نہیں تھے. تو ایک تو مولانا فرض کریں مکمل ناکام بھی ہوتے ہیں تو مولانا کا جاتا کیا ہے. دوسرا, مولانا کا اس وقت بھی
ان کے حصے میں جتنا فائدہ آیا ہے وہ میرے خیال میں ناقابل تصور ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کل تک صرف اور صرف اپنے مذہبی حلقے کے پسندیدہ تھے، ان کے لیے پیپلز پارٹی کی قیادت ان سے اتحاد کر لیتی تھی، لیکن پیپلز پارٹی کا ورکر ان کو پسند نہیں کرتا تھا۔ مسلم لیگ نون کی بھی یہی حالت تھی، این پی کی بھی یہی حالت تھی۔ آج ملک کے لبرل طبقات میں ان کے لیے نرم گوشہ ہے، وہ مولانا کے زندہ آباد کا نعرہ لگا رہے ہیں، اور مولانا صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ بہت سارے وہ طبقات جو اس دوران گھٹن اور جبر کے شکار ہیں وہ ان کی ترجمانی کر رہے ہیں، اس لیے ان کے ہاں ان کے لیے لائکنگ بھی پیدا ہو رہی ہے۔ تو مولانا کی پاپولیرٹی پہلی مرتبہ مذہبی حلقوں سے باہر لبرل حلقوں میں بھی پیدا ہو رہی ہے۔ دوسرا، مولانا ابھی بھی بہت گین کر چکا ہے، اگر وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو گئے تو پھر تو ظاہری بات ہے کہ وہ متبادل قیادت کے طور پر سامنے آئیں گے، لیکن اگر ناکام بھی ہو جاتے ہیں تو وہ اپوزیشن کی لیڈنگ چیئر پہ آ گئے ہیں۔ کل تک وہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون جیسی جماعتوں کا دمچلا سمجھے جاتے تھے، آج وہ جماعتیں ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں۔ پھر مولانا کا اس وقت آپ دیکھیں تو تاجر آلریڈی ہڑتال پہ ہیں، تاجر ان کو واہ واہ کر رہے ہیں، تاجر ان پہ چندوں کی بھی بارشیں کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے ڈاکٹر ہڑتال پہ ہیں، اسلام آباد کے ڈاکٹر ہڑتال پہ، یہ وہ طبقات ہے، انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے اپنی امیدیں لگائی ہوئی ہیں، روزانہ ان سے ملاقاتوں کے وقت مانگے جا رہے ہیں، ٹیچرز ان سے ملاقاتوں کے وقت مانگ رہے ہیں، صنعت کار ان سے ملاقاتوں کے وقت مانگ رہے ہیں، اور وہ لوگ جو پچھلے 2-2.5 سال میں کبھی بھی مولانا سے نہیں ملے تھے، آج وہ مولانا صاحب سے ان کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ تو مولانا صاحب نے تو کھویا کچھ نہیں ہے، اور ان کے پاس کھونے کے لیے تو کچھ نہیں ہے، ان کے لیے تو پانا ہی پانا ہے۔ مطلب اگر ایسا ہے تو پھر جیسا آپ نے کہا کہ پرویز خٹک جو مولانا کو چاہیے وہ نہیں دے سکتے، تو اس صورت میں کیا ایسی صورت ہو کہ مولانا کو دیا جائے کہ عمران خان کا وہ استعفیٰ بھی نہ مانگیں اور بات آگے بڑھ جائے اور یہ پروٹیسٹ بھی نہ ہو؟ کیا ایسا ہے جو مولانا کو دیا جائے؟ دیکھیں، معافی چاہتا ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو اس سے پہلے مسلم لیگ نون کے میاں شہباز شریف صاحب اور بلاول بھٹو صاحب بھی ان کو سمجھاتے رہے اور ان کو یہ کہتے رہے کہ وہ دسمبر تک صبر کر لیں۔ مولانا فضل الرحمان کا تجزیہ یہ ہے کہ یہ بھی کسی اور کا پیغام تھا جو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی قیادت کے زبانی ان تک پہنچایا جا رہا تھا۔ تو ایک تو مولانا یہ سمجھتے ہیں کہ پہلے سے حالات موجودہ حکومت کے لیے انتہائی ناسازگار ہیں، اور ان پیغامات سے انہوں نے یہ تاثر لیا ہے کہ آلریڈی تبدیلی میں تبدیلی لانے کے لیے ذہن بنائے جا چکے ہیں۔ تو مولانا یہ سمجھتا ہے، اب ان کا تجزیہ وقت درست ثابت کرتا ہے یا غلط ثابت کرتا ہے، کہ ان کا یہ اقدام اس تبدیلی کو نہ صرف یہ کہ ایکسپیڈائٹ کر سکتا ہے بلکہ اس کو یقینی بھی بنا سکتا ہے۔ بہت شکریہ سلیم صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ مولانا جو سمجھ رہے ہیں، ایسا کیوں سمجھ رہے ہیں، اس کا ایک 5 سال کا پورا بیک گراؤنڈ ہے جو کہ پاکستان کی سیاست کا ایک بدقسمت حصہ ہے۔ کیوں مولانا ایسا سمجھ رہے ہیں، آپ کے سامنے تفصیل رکھیں گے ایک بریک۔ مولانا فضل الرحمان پر اعتماد ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کے اعتماد کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ مولانا سمجھتے ہیں کہ ان کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور آج تک جس نے بھی دھرنا دیا وہ دھرنے اور لانگ مارچ کے مقاصد حاصل نہیں بھی کر سکا تو بھی اسے بہت سیاسی فائدہ ہوا۔ اور مولانا سمجھتے ہیں کہ جو سیاسی صورتحال اس وقت جمعیت علماء اسلام کی ہے اس سے زیادہ بری کیا ہو سکتی ہے جو انہیں دھرنے یا لانگ مارچ کا نقصان ہو۔ نہ تو مولانا فضل الرحمان کی جماعت مرکز میں ہے، نہ ہی خیبر پختونخوا میں حکومت کا حصہ ہے، وہ خود اپنا الیکشن ہار گئے، کسی قومی اسمبلی کی کمیٹی کا بھی حصہ نہیں ہے، حکومت سے کوئی مراد بھی انہیں حاصل نہیں ہو رہی، تو اس سے برا کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کی حکومت سمجھتی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو دھرنے سے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوگا۔ آج وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بھی میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہمارا تجربہ ہے کہ دھرنوں سے حکومتیں نہیں جاتی۔ بڑی واضح الفاظ میں کہہ دینا چاہتا ہوں، اگر کسی کو غلط فہمی ہے کہ کسی آمد سے یا دھرنے سے حکومتیں چلی جاتی ہیں تو یہ ہمارا تجربہ 126 دن کا ہے، تو ہم زیادہ مہارت رکھتے ہیں کہ اس پہ ہمیں ہم طفل مکتب نہیں ہیں اس کہانی کے۔
ماضی میں اگست 2014 میں لاہور سے تحریک انصاف اور پاکستان عوامی تحریک نے اسلام آباد کی طرف مارچ کیا۔ تحریک انصاف نے انتخابی دھاندلی اور عوامی تحریک نے سانحہ مولوی ٹاؤن کو جواز بنا کر حکومت کے خلاف اسلام آباد میں طویل دھرنا دیا، جو کہ 17 دسمبر 2014 کو ختم ہو گیا۔ پی ٹی آئی کو اس دھرنے میں کامیابی نہیں ہوئی تھی، یعنی کہ وہ حکومت گرانا چاہتے تھے، حکومت نہیں گری، مگر تحریک انصاف کو اس دھرنے کی وجہ سے بڑے فائدے حاصل ہوئے جو خود عمران خان بار بار گنواتے رہے۔ وہ ایک بڑی اپوزیشن جماعت بن کر ابھری، حالانکہ قومی اسمبلی میں اس کی نشستیں کم تھیں۔ میڈیا پر، الیکشن کمیشن اور عدلیہ پر پریشر ڈالا۔ اس دوران 3 اپریل 2016 کو پیناما پیپرز اسکینڈل بعد میں جب سامنے آیا تو عدالت کو پیناما اسکینڈل پر ایکشن لینا پڑا۔ دھرنے ہی کی وجہ سے تحریک انصاف نے ایک انتہائی اہم ادارے کی توجہ حاصل کی۔ دھرنے کے دوران اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے عمران خان سے ملاقات کی۔ بعد میں دھرنے سے متعلق نون لیگ کے رہنما مشاہد اللہ کا بی بی سی کو انٹرویو بھی سامنے آیا، جس پر انہیں وزارت سے مستعفی ہونا پڑا۔ اس صورتحال میں تحریک انصاف کو اپنے ورکرز کو اکٹھا کرنے، اسٹریٹ پاور دکھانے، میڈیا کوریج حاصل کرنے میں کافی مدد ملی، اور پھر یہ ہوا کہ تحریک انصاف 2018 کے انتخابات جیت گئی۔ خود عمران خان دھرنے میں ناکامی کے باوجود دھرنے کے فوائد بتاتے رہے۔ دھرنے کے دوران عمران خان نے نواز شریف سے استعفیٰ مانگا، نہیں ملا۔ اپنا بل جلا کر عوام سے بل نہ دینے کا کہا، عوام نے بل بھی دے دیے۔ ہنڈی سے پیسے بھیجنے کا کہا، سول نافرمانی کا کہا، ٹیکس نہ دینے کا کہا۔ ہم نے سب سے پہلے تو بجلی کے بل نہیں دینے، اس کے بعد گیس کے بل نہیں دینے، ہم نے ٹیکس نہیں دینے، ہم نے جی ایس ٹی نہیں دینی، جب تک یہ جواب نہیں دے گا نواز شریف کے الیکشن میں ہوا کیا۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ ہم آگے بھی جا سکتے ہیں میاں صاحب، ہم پہیا جام سٹرائک بھی کر سکتے ہیں، ہم شہروں کو بند کر سکتے ہیں۔ تو پاکستانیوں سن لو، وقت آ گیا کہ ہم سول نافرمانی کی کیمپین شروع کریں۔ آج سے میں نہ ٹیکس دوں گا، نہ بجلی کے بل دوں گا، نہ گیس کے بل دوں گا۔ سول نافرمانی ایک ایسا ہتھیار ہے کہ اگر نواز بچ بھی گیا ہماری مارچ سے، سول نافرمانی سے نہیں بچ سکتا۔ میں اپنا بل جلانے لگا ہوں۔ یہ سب کہا، یہ سب کیا، پھر پارلیمنٹ پر حملہ کیا، پھر پی ٹی وی پر حملہ کیا، اور اس کے بعد بھی ملک کا تو بہت نقصان ہوا، تحریک انصاف کو فائدہ ہی ہوا۔ پھر چین کے صدر نے پاکستان آنا تھا، سی پیک کے حوالے سے بڑے منصوبوں کا اعلان ہونا تھا۔ حکومت نے کہا کہ اسلام آباد لاک ڈاؤن کی وجہ سے چینی صدر پاکستان نہیں آ رہے، تو عمران خان نے حکومت کو جھوٹا کہہ دیا۔ چین کا پریزیڈنٹ آ رہا تھا میری دعوت پہ، لیکن تحریک انصاف کے دھرنے کی وجہ سے وہ نہیں ہویا۔ اور جھوٹو، اور جھوٹ بولنے والوں، اور چین کا پریزیڈنٹ تو آ ہی نہیں رہا تھا۔ پھر بعد میں چین کے صدر آئے، سی پیک منصوبوں پر کام بھی ہوا۔ پھر ایسا بھی ہوا کہ جب یہ سب کچھ نہیں چل رہا تھا تو تحریک انصاف اپنے دھرنے سے وزیر اعظم عمران خان حکومتی اقدامات کا کریڈٹ لینے لگے۔ حکومت نے بجلی کی قیمت نہیں بڑھائی تو کہا کہ آئی ایم ایف نے تو حکومت سے کہا تھا کہ بجلی کی قیمتیں بڑھاؤ، مگر ہمارے دھرنے کی وجہ سے نہیں بڑھائی۔ پیٹرول کی قیمت حکومت نے کم کی تو کہا کہ دھرنے کی وجہ سے کم کی۔ کرپشن انڈیکس کے مطابق پاکستان میں کرپشن کم ہونے کی خبر آئی تو کہا یہ بھی دھرنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ آئی ایم ایف کے کہنے پہ تو انہوں نے 80% بجلی بڑھائی ہے۔ آئی ایم ایف نے انہیں کہا کہ بجلی کی قیمت بڑھاؤ، اور ابھی اور بڑھنی تھی۔ اگر یہ دھرنا نہ ہوتا تو ابھی اور بجلی مہنگی ہونی تھی آئی ایم ایف کے کہنے پہ۔ تو آپ کو پہلے ایک تو کامیابی ہے، کئی کامیابی ہے، لیکن یہ بھی آپ کو مبارک ہو۔ آپ سب کو مبارک ہو کہ کرپشن نیچے آ گئی ہے، ان کی وجہ سے نہیں۔ اگر ان کی وجہ سے ہوتی تو پچھلے 5 سال جب یہ دونوں اپوزیشن اور گورنمنٹ میں بیٹھے تھے، کرپشن کے ریکارڈ ٹوٹ رہے تھے، تب کیوں نہیں نیچے آئی؟ آپ کی وجہ سے نیچے آئے، آپ کو مبارک ہو۔ تبدیلی یہ ہے کہ میاں صاحب نے پٹرول کی قیمت نیچے آج اعلان کر دی نیچے ہو۔ مبارک ہو آپ کو۔ یہ اصل سرکاری اپوزیشن کی وجہ سے نہیں ہوا، یہ آپ کی وجہ سے ہوا۔ سب ہوتا رہا۔ پھر تحریک انصاف نے پہیا جام ہڑتال بھی کر ڈالی۔ موجودہ صدر ڈاکٹر عارف علوی ہڑتالیں کامیاب بناتے رہے، باقاعدہ طور پر سڑکوں پر کامیاب بناتے رہے۔ گاڑی نہیں چلے گی کراچی شہر میں، بس یہ ایکشن پلان ہے۔ اچھا، ابھی نیٹو جیٹی بند ہو گیا ہے، قیومہ باندھ بند ہو گیا ہے، کالا پل بند ہو گیا ہے، شار فیصل بند ہو گیا ہے نا۔ اکا دکا ایمرجنسی کی گاڑیاں یہ ریلیز کر رہے ہیں، مگر معاملہ رک گیا ہے۔
और मैं देख रहा हूँ कि पुलिस वाले आए तो सही, मैं इनको मिलता हूँ। ज़ाहिर है सबका मुल्क को नुकसान होता रहा, मगर तहरीक इंसाफ का क्या नुकसान हुआ? पुलिस कार्रवाई करती तो पुलिस को भी कंटेनर से धमकियां दी जाती, पुलिस वालों को कारकुनों ने मारा पीटा भी बहुत। आईजी साहब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मैं तुम्हारे पीछे जाऊंगा। एक मेरे कारकुन को कुछ हुआ, आईजी साहब मैं तुम्हें खुद जेल के अंदर डाल के रहूंगा। और आईजी हो सकता है मैं जज्बात से निकल जाऊं, एक बार तुम्हें जो तेज बॉलर का पंच है वो भी लगा दूं। तहरीक इंसाफ का धरने में बिल जलाना, सिविल नाफरमानी करना, टैक्स ना देना, अवाम को टैक्स ना देने का कहना, अवाम को पुलिस की बात ना मानने का कहना, पुलिस को धमकी देना, पार्लियामेंट पर हमला करना, पीटीवी पर हमला करना, इन सब से मुल्क को तो बहुत नुकसान हुआ, मगर तहरीक इंसाफ को बाद में फ़ायदा हुआ। खुद इमरान खान बार बार कहते रहे कि तहरीक इंसाफ को धरनों से बहुत फ़ायदा हुआ। सिर्फ तहरीक इंसाफ ही नहीं, धरनों का फ़ायदा तहरीक लब्बैक जमात को भी हुआ। तहरीक लब्बैक ने जब धरना दिया तो उसे मीडिया पर कवरेज मिली, मुल्क के ताकतवर इदारों की तवज्जो मिली, फिर हुकूमत मुज़ाकरात की तरफ मजबूर हुई। इस धरने के मकासद जो तहरीक लब्बैक ने कहे थे उस तरीके से उसको हासिल नहीं हुए, मगर तहरीक लब्बैक के सरबराह गुलाम खादिम रिजवी स्ट्रीट पावर दिखाने में कामयाब हुए और 2018 के इंतखाबात में तहरीक लब्बैक खादिम रिजवी की सरबराही में मजमूई वोट्स का 4% हासिल करने में कामयाब हो गई। तहरीक लब्बैक ने 22,31,697 वोट हासिल किए, पंजाब में तीसरी बड़ी और मुल्क की 5वीं बड़ी जमात बनकर सामने आई। तहरीक लब्बैक ने सिंध में 2 सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। इसके अलावा बहुत से ऐसे हल्के हैं जहाँ तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर आए। मुल्क को बहुत नुकसान हुआ, तहरीक लब्बैक को बहुत फ़ायदा हुआ। माजी की मिसालें बताती हैं कि धरनों की सियासत से मुल्क को नुकसान तो होता है, मगर सियासी जमातों को पिछले 5 साल में इसका फ़ायदा हुआ है। तहरीक लब्बैक को फ़ायदा हुआ, तहरीक इंसाफ को फ़ायदा पहुंचा, फ़ायदा नज़र भी आया। ये दोनों मिसालें मौलाना फजलुर रहमान के सामने हैं। शायद मौलाना भी यही समझ रहे हैं कि उनको धरने की सूरत में हुकूमत जाए या ना जाए, फौरी तौर पर कोई फ़ायदा हासिल हो ना हो, मगर धरना उनको गेम में वापस ला सकता है। फौरी फ़ायदा भी उन्हें हो गया है, अटेंशन उन्हें मिल गई है। मौलाना अपने वर्कर्स को ये साबित करना चाहते हैं कि वो गेम में इन हैं। वो चाहते हैं कि उनको मीडिया की तवज्जो मिले, उन्हें इदारों की तरफ से तवज्जो मिले, इस धरने से उन्हें खुद को सियासी क़ुव्वत के तौर पर सामने लाने में मदद मिले। मगर धरना और लॉकडाउन हुआ तो मौलाना को की सियासत को शायद फ़ायदा हो जाए, मुल्क का एक बार फिर नुकसान ही होगा। और मौलाना ही को सोचना है कि वो अपने फ़ायदे के लिए मुल्क का कितना नुकसान करने को तैयार हैं। माजी में जिस नुकसान के साथ वो नहीं खड़े थे, क्या वो अब खुद नुकसान करने के लिए अपने सियासी फ़ायदे के लिए मुल्क का तैयार हैं या नहीं है। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं, बड़ी खबरों पर बात करेंगे एक ब्रेक। बरसों पुराने तनाज़े का फैसला आने जा रहा है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद केस का फैसला आज महफूज कर लिया है और यह फैसला भारतीय चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से पहले सुनाया जाएगा और भारतीय चीफ जस्टिस 17 नवंबर को रिटायर हो जाएंगे। इस पूरे तनाज़े की तारीख पर भी बात करेंगे, मगर पहले बात करेंगे अदालत में होने वाली समातों की। यह मामला पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट में चला और फिर सुप्रीम कोर्ट आ गया और तकरीबन 8 बरस से सुप्रीम कोर्ट में है। मगर फिर 6 अगस्त 2019 को भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने रोजाना की बुनियाद पर समाअत का फैसला किया और मुसलसल 40 दिनों तक इस केस की समाअत हुई। इसे अब भारत की तारीख का दूसरा तवील तरीन केस करार दिया जा रहा है और आज भी जब अदालत ने अपनी समाअत की तो फरीकैन की तरफ से अदालत से मजीद वक्त मांगा गया तो भारतीय चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि बस बहुत हो गया, अब मजीद वक्त नहीं मिलेगा। इसके बाद फरीकैन के वकला ने हतमी दलाइल दिए और फिर फैसला महफूज कर लिया गया। आज ही सुप्रीम कोर्ट में सालिसी कमेटी ने भी हतमी रिपोर्ट जमा कराई। अदालत ने समाअत का वक्त मुकम्मल होने के बाद फरीकैन को तहरीरी दलाइल जमा कराने के लिए 3 दिन का वक्त दिया है। यह मामला बरसों से अदालत में है। एक हिंदू कौम परस्त ने 1885 में सबसे पहले मकामी कमिश्नर से रुजू किया और दरख्वास्त की कि मस्जिद के सहन में मंदिर तामीर करने की इजाज़त दी जाए, मगर यह दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। इसके बाद 1986 में मकामी डिस्ट्रिक्ट जज ने मकामी हिंदुओं को बाबरी मस्जिद में इबादत की इजाज़त दे दी। फिर जब दिसंबर 1992 में बाबरी मस्जिद को मसमार किया गया तो उस वक्त 49 FIRs दर्ज की गई। उनमें से एक मुकदमा LK एडवाणी समेत दीगर बीजेपी रहनुमाओं के खिलाफ भी दर्ज किया गया, मगर बाद में CBI की खुसूसी अदालत ने बीजेपी रहनुमाओं को इन इल्जामात से बरी कर दिया। मगर अप्रैल 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने LK एडवाणी समेत दीगर रहनुमाओं के खिलाफ इल्जामात को बहाल कर दिया। बहरहाल दिसंबर 1992 के बाद यह मामला एक बार फिर से अदालत में पहुंच गया। बहुत से फरीकों ने इलाहाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया, हता के एक दरख्वास्त हिंदुओं के भगवान राम के नाम से भी दायर की गई। 1996 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इन तमाम दरख्वास्तों को यकजा कर दिया।
कई समातों के बाद हाई कोर्ट ने जो फैसला जारी किया उसने एक और तनाज़ा खड़ा कर दिया। सितंबर 2010 में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने 8000 सफ़ात का फैसला जारी किया। हाई कोर्ट ने अपने फैसले में लिखा कि मुतनाज़े 2.77 एकड़ ज़मीन को 3 बराबर हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए। उनमें से 2 हिस्से 2 दरख्वास्त गुजार हिंदू ग्रुपों और तीसरा हिस्सा मुसलमानों को दे दिया जाए। मगर इस फैसले को किसी भी फरीक ने तस्लीम नहीं किया और चंद ही माह में तमाम फरीक़ैन इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट चले गए और 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले के खिलाफ हुक्म इम्तिनाअ जारी कर दिया। इसके बाद 21 मार्च 2017 को भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह बहुत हसास मामला है, इसका हल अदालत से बाहर निकलना चाहिए, इसलिए तमाम फरीक़ैन एक मुत्तफ़िका हल तलाश करें। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने हिंदू और मुस्लिम रहनुमाओं को पेशकश की कि अगर वो इस तनाज़े को अदालत से बाहर मुसालहत से हल करना चाहते हैं तो वो सालिसी के लिए तैयार हैं। फिर इसके बाद रवां साल मार्च में सुप्रीम कोर्ट ने तनाज़े को सालिसी से हल करने का हुक्म दिया और 3 रुकनी पैनल भी तश्कील दिया। मगर यह कमेटी तीनों फरीकों से कई महीने की बातचीत के बाद इस पेचीदा मामले को सालिसी के जरिए हल करने में नाकाम रही। लेकिन गुज़िश्ता महीने इस कमेटी ने दोबारा सालिसी की कोशिश के लिए सुप्रीम कोर्ट से इजाज़त मांगी और इस हवाले से भारतीय मीडिया ने यह भी रिपोर्ट किया कि सालिसी के जरिए फरीकों में मुसालहत हो गई है और सुन्नी वक्फ बोर्ड बाबरी मस्जिद की ज़मीन की मिल्कियत के दावे से दस्तबरदार हो गया है और समझौते का खाका सालिस कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट के सुपुर्द कर दिया है। मगर भारतीय मीडिया के इस दावे की तस्दीक नहीं हो सकी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला सामने आने के बाद ही ये सूरत हाल वाज़े होगी। ये तनाज़ा कई बरस पुराना है और इसने भारत की सियासत को बदल कर रख दिया था। 1992 में उत्तर प्रदेश के इलाके अयोध्या में बाबरी मस्जिद के करीब तकरीबन 2 लाख हिंदू जमा हो गए, जिनमें अक्सरियत का इज्तिमाई मकसद एक था और वो ये कि बाबरी मस्जिद को मसमार करना है। हिंदू कौम परस्त रहनुमाओं की पुश्त पनाही उनके पीछे थी। इस हुजूम ने बाबरी मस्जिद पर हमला किया, कुछ लोग अंदर घुसे, कुछ लोग मस्जिद के गुंबद पर चढ़े और देखते ही देखते मस्जिद की दीवारों को तोड़ दिया गया। इस वाक़े को गुजरे 27 बरस हो गए हैं, लेकिन आज भी ये वाक़या भारतीय तारीख़ का एक सियाह तरीन बाब है जिसके असरात अब तक ज़ाइल नहीं हुए हैं। लेकिन ये सब कुछ क्यों हुआ, किस मकसद के तहत हुआ और वो कौन से वाक़यात थे जो बाबरी मस्जिद की तबाही की वजह बने, इस हवाले से हमें कुछ तारीख़ी हक़ाइक़ का जायज़ा लेना होगा। इस जायज़े में पुरतशद्दुद वाक़यात से मुताल्लिक़ जहाँ लफ्ज़ हिंदू इस्तेमाल होगा, इसका मकसद पूरी हिंदू बिरादरी की तर्जुमानी नहीं है। बाबरी मस्जिद का नाम बरे सग़ीर के पहले मुग़ल बादशाह बाबर के नाम पर रखा गया और ये मस्जिद 16वीं सदी को उत्तर प्रदेश के इलाके अयोध्या में तामीर की गई। लेकिन ये मस्जिद हमेशा से बरे सग़ीर में मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान एक तनाज़े की वजह बनी रही और ये तनाज़ा 150 साल पुराना है और 1853 से इस जगह को लेकर हिंदुओं और मुसलमानों में मुहाज़राई होती रही है, क्योंकि कुछ हिंदुओं का मानना है कि ये मस्जिद हिंदू मंदिर को तबाह करके तामीर की गई है और ये मंदिर हिंदू देवता श्री राम की जाय पैदाइश थी। इस मुहाज़राई को देखते हुए 1859 में बरतानिया ने बाबरी मस्जिद की जगह को इबादत के लिए 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया, एक हिस्सा हिंदुओं के लिए और दूसरा हिस्सा मुसलमानों के लिए। और बाबरी मस्जिद की ये हैसियत 90 साल तक बरकरार रही। 1949 तक बाबरी मस्जिद 2 हिस्सों में तकसीम रही, यानी बरे सग़ीर की आज़ादी के 2 साल बाद तक भी। लेकिन 1949 को आखिर ऐसा क्या हुआ जिसने फिर से इस तनाज़े को जन्म दिया? इसके पीछे भी एक अजब कहानी है। 1949 में हिंदू महासभा के रज़ाकारों ने मस्जिद में घुसकर हिंदू देवता श्री राम की मूर्ति रख दी और साजिश के तहत उसे यह रंग दिया कि श्री राम खुद इस मस्जिद में नमूदार हुए हैं। इस वाक़े ने बाबरी मस्जिद के तनाज़े को फिर से ज़िंदा कर दिया। एहतजाज हुए, फसाद हुए। भारत की उस वक्त की हुकूमत ने हालात को देखते हुए बाबरी मस्जिद की जगह मुतनाज़े इलाका करार दे दिया इस जगह को और उस पर ताले लगा दिए, यानी ना हिंदू यहाँ इबादत कर सकते थे और ना ही मुसलमान। लेकिन भारतीय हुकूमत का ये इकदाम ज़्यादा देर नहीं चल सका, जिसकी वजह भारतीय सियासतदानों की तरफ से वोट बैंक के लिए बार बार मज़हब का इस्तेमाल करना था, जिसका प्रचार सबसे ज़्यादा 80 की दहाई में देखने में आया। क्योंकि 1949 से 1980 तक ये मामला एक तनाज़ा तो रहा, लेकिन मामला शिद्दत पसंदी की तरफ नहीं गया था। लेकिन 80 की दहाई में जब मज़हब का सबसे ज़्यादा भारतीय सियासत में इस्तेमाल किया गया तो इस तनाज़े ने दोबारा जन्म लिया और इसमें भारत की सेक्युलर जमात कांग्रेस ने अहम किरदार अदा किया। कांग्रेस ने इंदिरा गांधी के कत्ल के बाद 80 की दहाई में उनके बेटे राजीव गांधी एक नए लीडर के तौर पर उभर रहे थे। राजीव गांधी ने सियासत में आकर नई सोच की बात की और इंदिरा गांधी के कत्ल के 1 महीने बाद भरपूर इंतखाबी मुहिम चलाई। इंतखाबात हुए, कांग्रेस ने अपनी तारीख की सबसे बड़ी फतह हासिल की और लोकसभा में 409 नशस्तों के साथ अक्सरियती जमात बन गई। राजीव गांधी भारत के नए वज़ीर आज़म बने, लेकिन उन्हें यह इल्म नहीं था कि वज़ीर आज़म बनने के कुछ वक्त बाद उनकी नई सोच का इम्तिहान शुरू होने वाला है और उनका ये इम्तिहान 62 साला मुस्लिम खातून शाहबानो के केस से मुतालिक था, जिसने भारतीय सियासत का रुख बदल कर रख दिया। 1975 में शाहबानो के शौहर ने उन्हें घर से निकाल दिया।
जब शाह बानो ने अपने हक की बात की तो उनके शौहर ने 6 नवंबर 1978 को उन्हें तलाक दे दी। लेकिन शाह बानो ने माहाना गुजारे के लिए रकम का मुतालबा किया, उनके शौहर ने यह मुतालबा रद्द कर दिया और शाह बानो अदालत चली गई। 1985 में सुप्रीम कोर्ट ने मुत्तफिका फैसला सुनाया कि शाह बानो अपने शौहर की तरफ से हक़ महर की रकम के बावजूद माहाना गुजारे की रकम की हकदार हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को राजीव गांधी ने वोट बैंक के लिए कानून साजी के जरिए बेअसर कर दिया, क्योंकि कई मुसलमान लीडरों ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले तस्लीम करने से इनकार कर दिया था। एहतजाज शुरू हुए, राजीव गांधी पर दबाव बढ़ता जा रहा था। राजीव गांधी से मुतालबा किया गया कि वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला खारिज करने के लिए कानून साजी करें। राजीव गांधी मुस्लिम वोट बैंक को नाराज़ नहीं करना चाहते थे, इसलिए कांग्रेस की हुकूमत ने 1986 को मुस्लिम वुमेन प्रोटेक्शन के नाम से एक बिल पार्लियामेंट में पास करवा दिया, जिसने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को बेअसर कर दिया। इस रवैये पर राजीव गांधी पर इल्ज़ामात लगे कि उन्होंने मुसलमान हलकों को खुश करने के लिए ये इक़दाम किए हैं। तो इस दौरान कांग्रेस ने फैसला किया कि वो हिंदू वोट बैंक को भी मजबूत करेगी, और कांग्रेस में बड़े पैमाने पर सियासत हो रही थी। रातों रात अजीब से वाक़यात होने लगे, और फिर 1986 में एक हिंदू रहनुमा ने अयोध्या की ज़िले अदालत में अपील की कि बाबरी मस्जिद पर जो ताले लगे हुए हैं उन्हें खुलवा दिया जाए। 2 दिन बाद ज़िले अदालत के जज के एम पांडे ने फैसला सुनाया कि अदालत के ताले खुलवा दिए जाएं और हिंदुओं को अंदर जाकर पूजा करने की इजाज़त दे दी जाए। ज़िले इंतज़ामिया ने अदालत को बावर कराया कि ताले खुलवाने के बाद हालात ख़राब नहीं होंगे। दोपहर को अदालत ने फैसला सुनाया। शाम को ज़िले इंतज़ामिया ने मंदिर के दरवाजे खोल दिए, जिसकी वजह से फैसले से मुतासरा लोगों को आला अदालतों में जाने का वक्त ही नहीं मिला, और मस्जिद के ताले खोलते वक्त भारत के सरकारी चैनल ने लाइव कवरेज भी दिखाई। यानी कांग्रेस की हुकूमत वाज़े तौर पर बाबरी मस्जिद के वाक़े को सियासत के लिए इस्तेमाल कर रही थी। हुकूमत के इस इक़दाम को हिंदू वोट बैंक को मजबूत करने के लिए एक लापरवाह इक़दाम करार दिया गया। यानी शाह बानो के केस में मुस्लिम वोट बैंक को मजबूत करने की कोशिश की गई, उस केस में अदालती फैसले को नज़रअंदाज किया गया, जबकि हिंदू वोट बैंक हासिल करने के लिए बाबरी मस्जिद से मुतालिक अदालत के फैसले पर चंद घंटों में अमल किया गया। 2 अलग तरीक़े थे, मगर मकसद एक था, सियासत के लिए मजहब का इस्तेमाल, और ये एक सेक्युलर जमात कांग्रेस की तरफ से किया गया। लेकिन कांग्रेस को ये अंदाज़ा नहीं था कि जिस वोट बैंक के लिए वो मजहब का इस्तेमाल कर रही है, उसे हासिल करने के लिए बीजेपी उससे आगे निकल सकती है। और देखते देखते बीजेपी और उससे जुड़ी जमातें खुलकर सामने आईं, और फिर दीगर हिंदू कौम परस्त जमातों ने राम मंदिर मुहिम का आगाज़ 1980 में कर दिया। लेकिन उसको इतनी पजीराई नहीं मिली, मगर कांग्रेस की तरफ से मस्जिद के दरवाजे खोलने के बाद इन जमातों ने अपनी तहरीक को और तेज़ कर दिया। कांग्रेस पीछे चली गई और एल.के. एडवाणी की बीजेपी ने इन जमातों से मिलकर भरपूर मुहिम चलाई, और एल.के. एडवाणी अयोध्या की तरफ तहरीक के लिए बढ़ने भी लगे। पजीराई बढ़ती गई। बीजेपी और दीगर कौम परस्त जमातों ने एहतजाज की कॉल दे दी, मगर हालात बेकाबू होने लगे। एल.के. एडवाणी खुद पीछे हटते गए, मुश्तइल अवामी लीडर उनसे आगे जाते रहे। अवाम उनसे पूछती रही कि वो पीछे क्यों हट रहे हैं, मगर बात अब कंट्रोल में नहीं थी, और ये एल.के. एडवाणी को नज़र आ रही थी कि कंट्रोल से बाहर हो रही है, इसलिए वो पीछे हट रहे थे, मगर सूरत हाल उनके काबू से बाहर हो गई थी। फिर 6 सितंबर 1992 को 2 लाख के करीब हिंदू मुजाहिरीन बाबरी मस्जिद के गिर्द जमा हुए, लेकिन ये एहतजाज देखते देखते फसाद में बदल गया। लोग बेकाबू हो गए, उन्होंने बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया। इस वाक़े में अवाम को आगे करके कुछ लीडरान पीछे हट गए। कुछ मुबस्सिरीन का कहना है कि बाज़ लीडरान को अंदाज़ा नहीं था कि बात मस्जिद के मस्मार होने तक चली जाएगी, लेकिन मजहबी जज्बात का जो दरवाज़ा सेक्युलर जमात कांग्रेस ने खोला था, उसे बीजेपी और दीगर शिद्दत पसंद जमातों ने खुलकर इस्तेमाल किया। मस्जिद शहीद हो गई। वोट बैंक जो कांग्रेस के पास था वो बीजेपी के पास चला गया। 1984 तक 2 नशिस्तों वाली बीजेपी मस्जिद के मस्मार के 4 साल बाद यानी 1996 को 161 नशिस्तों के साथ पार्लियामेंट में आ गई। 2019 में बीजेपी के पास 300 से ज़्यादा नशिस्तें आईं। एल.के. एडवाणी जो बीजेपी के लीडर थे, उन्हें खुद ही अंदाज़ा नहीं था कि वो मजहब का इस्तेमाल नहीं कर रहे, बल्कि खुद उनका इस्तेमाल हो रहा है। मस्जिद शहीद हुई, नफरत बढ़ती गई, फसादात हुए। 1993 को बम्बई में धमाके हो गए, जिनमें 250 से ज़्यादा लोग मारे गए। हालात ख़राब होते चले गए, ख़राब से ख़राब तर होते गए। बाद में एल.के. एडवाणी ने बाबरी मस्जिद के वाक़े को अपनी ज़िंदगी का सबसे तकलीफ़देह दिन करार दिया। पाकिस्तान आकर भी उन्होंने अफसोस का इज़हार किया, मगर एल.के. एडवाणी की बीजेपी मजहब के इस्तेमाल में इतनी आगे चली गई कि खुद बानी रुकन एल.के. एडवाणी साइडलाइन हो गए। वही एल.के. एडवाणी जिन्होंने राम मंदिर की तहरीक की सरबराही की थी, और अब उनकी जमात का नया चेहरा नरेंद्र मोदी हैं। और जब भी भारत में इंतखाबात होते हैं तो राम मंदिर और बाबरी मस्जिद की आवाज़ें गूंजती हैं, सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक के लिए। मगर इस तनाज़े ने इतना नुकसान पहुंचाया कि अयोध्या की नई नस्ल खुद इसके साथ जुड़ने को तैयार नहीं है। मगर जब भी चाहे सेक्युलर जमात हो,
چاہے کوئی بھی ہو مذہب کا استعمال کرے گا اپنی سیاست چمکانے کے لیے، تو بھارت کے اندر بھی مثالیں موجود ہیں کہ وہ کس طریقے سے نقصان کی صورت میں بہت سالوں بعد نہیں، چند سالوں بعد ہی پلٹ کر آتا ہے۔ اس واقعے سے سبق یہی ملتا ہے کہ سیاسی مفادات کے لیے اگر آپ مذہب کا استعمال کریں گے تو ایک دن آپ خود بھی اس کا شکار ہو سکتے ہیں، کیونکہ مذہبی منافرت ایسی آگ ہے جو ایک بار لگ جاتی ہے تو بجھانا مشکل ہو جاتی ہے، اور پھر آنے والی نسلیں اس میں جلتی ہیں۔ یاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔ مجھے تو آپ جانتے ہی ہوں گے، میرا نام ہے مسٹر جیم۔ ارے ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا؟ ارے بھائی فوراً سبسکرائب بٹن پہ کلک کر کے میرا چینل سبسکرائب کریں، اور ہاں بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے۔